अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम खैर व आफ़ियत से होंगे। अज़ीज़ तलबा, आज हमारा सबक नंबर 2 नात 10वीं क्लास, और इससे पहले हमने जो वीडियो बनाई थी उसमें नात अशार नंबर 1 और अशार नंबर 2 इसकी तशरीह की थी। तो आज जो है हमारा सबक नंबर 2 नात, आज हम उसी सबक के शेर नंबर 3 और नंबर 4 की तशरीह करेंगे। तो अज़ीज़ तलबा, हमारे साथ रहिएगा और उम्मीद है कि इस वीडियो के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि इम्तिहान में आप अच्छे तरीके से तशरीह कर सकें और आपके मुकम्मल नंबर आ सकें। तो बहुत ही आसान अल्फाज में मैंने तशरीह की है। अपने टॉपिक की जानिब जाते हैं। आज हमारा सबक नंबर 2 नात, नई किताब उर्दू, दहम 2026-27, और इसका अशार नंबर 3 और अशार नंबर 4 की तशरीह है। अशार नंबर 3, ये अजीज़ तलबा थोड़ी कंप्यूटर में टाइप करते हुए गलती हो गई, तो ये मैंने ऊपर जो है पेंसिल से लिख दिया। जब उनका जिक्र हो दुनिया सरापा गोश हो जाए, जब उनका नाम आए मरहबा सल्ले अला कहिए। तो शायर का नाम जो है महरुल कादरी है और नज़म का नाम नात है। तो इसका मफ़हूम देखते हैं। इस शेर का मफ़हूम ये है कि हज़ूर ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हो तो दुनिया की हर शय सुनती है, दिल और ज़बान से दरूद और सलाम जारी हो जाता है। तो ये इसका मफ़हूम था एक लाइन का। तशरीह करते हैं इसकी अज़ीज़ तलबा। तशरीह में सबसे पहले शेर शामिल करते हैं। क्या नाम है शामिल जो तकबीर आज़ा में, उस नाम की अज़मत के हैं कुर्बान दिलो जां। पहला मिसरा, जब उनका जिक्र हो दुनिया सरापे गोश हो जाए। इसमें शायर मुबालगा नहीं बल्कि हकीकत ईमानी को शायरी अंदाज में बयान करता है। दुनिया सरापा गोश हो जाए से मुराद है कि जब हज़ूर ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र होता है तो अहले ईमान के दिलो दिमाग पूरी तवज्जो के साथ जिक्र की तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं। गोया हर शोर खामोश हो जाता है और सुनने वाले अदब व एहतराम के साथ हमतन गोश हो जाते हैं। ये कैफियत इस मोहब्बत और अज़मत की अलामत है जो हज़ूर ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से वाबस्ता है। नातिया रवायत में यह तस्वर आम है कि रसूल ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र दिलों को सुकून, आँखों को रोशनी और रूह को ताजगी अता करता है। यह तस्वर हदीस नबी ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूरी तरह हमान गया है। हज़ूर ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कौम किसी मजलिस में बैठी और अल्लाह का जिक्र नहीं किया, ना अपने नबी पर दरूद पढ़ा, तो वो मजलिस इन पर हसरत का बायस होगी। तिरमिज़ी शरीफ की ये हदीस है। कुरान मजीद में दरूद और सलाम की ताकीद वाज़े तौर पर मौजूद है। और इसके बाद दूसरा मिसरा हम देखते हैं, जब उनका नाम आए मरहबा सल्ले अला कहिए। इसमें शायर अदब रिसालत ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमली तकाज़ा बयान करता है। शायर कहता है कि जब हज़ूर ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया जाए तो सिर्फ सुन लेना काफ़ी नहीं बल्कि ज़बान से मोहब्बत और एहतराम का इजहार भी होना चाहिए। मरहबा खुश आमदीद और अकीदत का लफ्ज़ है, जबकि सल्ले अला, अब यहाँ पे शायर जो है इन दोनों को, इस पूरे जो मिसरा है इसमें से मरहबा की अलहदा तशरीह कर रहा है और सल्ले अला की अलहदा। मरहबा जो है वो खुश आमदीद और अकीदत का लफ्ज़ है, जबकि सल्ले अला दरूद और सलाम की तरफ वाज़े इशारा है। यानी हज़ूर ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दिल से दरूद और सलाम भेजा जाए। यहाँ पे एक आयत की कोटेशन है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। इसका तर्जुमा है, बेशक बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर दरूद भेजते हैं, आए ईमान वालो तुम भी उन पर दरूद और सलाम भेजो। ये आयत इस शेर के मफ़हूम को मजबूत बुनियाद फराहम करती है। हज़ूर ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के साथ दरूद पढ़ना महज जज्बा नहीं बल्कि कुरानी हुक्म भी है। अल्लाह ताला ने आप ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यूं इरशाद फरमाया, वरफ़अना लका ज़िक्रक। तर्जुमा, और हमने अपने नबी
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر بلند فرمایا۔ تو یوں عزیز طلبہ شعر نمبر 3 جو ہے اس کی تشریح مکمل ہوتی ہے۔ شعر نمبر 4 کی طرف جاتے ہیں نعت کے۔ شعر نمبر 4 ہے: میرے سرکار کے نقش قدم شمع ہدایت ہیں، یہ وہ منزل ہے جس کو مغفرت کہیے۔ نظم کا نام جو ہے وہ نعت ہے، شاعر کا نام ماہر القادری، اور اس کا مفہوم عزیز طلبہ بیان کرتے ہیں۔ اس شعر کا مفہوم: حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی انسان کے لیے کامل ہدایت اور نجات کا رستہ ہے۔ تو ایک لائن کا یہ مفہوم ہے۔ اس کے بعد عزیز طلبہ تشریح کی جانب آتے ہیں۔ تشریح: شاعر نہایت عقیدت اور فکری گہرائی کے ساتھ یہ واضح کرتا ہے کہ رسول اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال اور آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اصول ہی انسان کے لیے حق کا چراغ اور بخشش کا رستہ ہے۔ اسی حوالے سے تشریح کے حوالے سے ایک شعر: محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ اپنے پہلے مصرے کی طرف آتے ہیں۔ تو عزیز طلبہ پہلا مصرع ہے ہمارا اس شعر میں: میرے سرکار کے نقش قدم شمع ہدایت ہیں۔ اس میں شاعر نے نہایت بلیغ استعارہ استعمال کیا ہے۔ نقش قدم سے مراد حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا طریق حیات، آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، اخلاق، کردار اور عملی زندگی ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کے نشانات شمع ہدایت ہیں، یعنی وہ چراغ جو اندھیروں میں راستہ دکھاتے ہیں۔ جس طرح شمع تاریکیوں میں روشنی فراہم کر کے مسافر کو منزل تک پہنچاتی ہے، اسی طرح حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت انسان کو جہالت، گمراہی اور گناہ کے اندھیروں سے نکال کر حق، صداقت اور نجات کی طرف لے جاتی ہے۔ یہ تصور قرآن مجید کی اس آیت سے پوری طرح ہم آن گئے۔ یہ عزیز طلبہ آیت عربی میں لکھی ہوئی ہے، اس کا ترجمہ: بے شک تمہارے لیے رسول خاتم النبیین، یہاں پہ عزیز مس پرنٹنگ ہو گئی تو آپ یہاں پہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات میں بہترین نمونہ ہے۔ شعر نمبر 4 کے دوسرے مصرے پہ آتے ہیں: یہ وہ منزل ہے جس کو مغفرت کا راستہ کہیے۔ اس میں شاعر یہ نتیجہ اخذ کرتا ہے کہ حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنا ہی مغفرت تک پہنچنے کی منزل ہے۔ یہاں منزل سے مراد وہ مقام نجات ہے جہاں انسان اللہ تعالیٰ کی رضا اور بخشش حاصل کرتا ہے، اور رستہ سے مراد وہ عملی طرز زندگی ہے جو حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اختیار فرمایا اور امت کو سکھایا۔ شاعر یہ پیغام دیتا ہے کہ محض زبانی دعوے یا رسمی عبادات کافی نہیں، بلکہ مغفرت کے لیے ضروری ہے کہ انسان اپنی زندگی کو رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق ڈھالے۔ یہ مفہوم حدیث نبوی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ثابت ہوتا ہے۔ حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا۔ تو ایک شعر اسی حوالے سے اس میں شامل کرتے ہیں: کامل نہیں کسی کا بھی ایمان تیرے بغیر، ہے رحمت خدا بھی گریزاں تیرے بغیر۔ تو اس طرح عزیز طلبہ اس ویڈیو میں ہم نے سبق نمبر 2 10ویں کلاس نعت اس کے تیسرے اور چوتھے شعر کی تشریح کی ہے، اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس تشریح کی اچھی طرح سمجھ آئی ہوگی۔ آپ ایک دفعہ اس ویڈیو کو سن کے، اور آپ کی ویڈیو سامنے چل بھی رہی ہے، لکھی ہوئی ہے، تو اس کو پڑھ بھی سکتے ہیں۔ پڑھ کے آپ اگر اس ویڈیو کو اچھی طرح ایک دفعہ سن لیتے ہیں تو امید کرتا ہوں کہ امتحان میں اگر ان 2 اشعار کی تشریح آ جاتی ہے تو آپ کو اس کی تشریح کرنے کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اس سے اگلی ویڈیو میں ہم، کیونکہ ٹوٹل 7 اشعار ہیں نعت کے، تو اگلی ویڈیو میں ہم اشعار نمبر 5 6 اور 7 کی تشریح کریں گے، تو ہمارے ساتھ رہے۔ طلبہ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔